जीवन का हर भेद है गहरा, उलझे जो सुलझाए, बोझल जब हों मन के नैना, ठहरो सोच सराय। आज अगर हम अपने अतराफ़ नज़र दौड़ाएं तो अपने रिश्तेदारों और आस पड़ोस में कितनी ही ऐसी ख़वातीन नज़र आएंगी जो गैर शादीशुदा हैं लेकिन वो शादी की उमूमी उम्र की हद पार कर चुकी हैं। आज के प्रोग्राम में हम इस रुझान की वजूहात के साथ साथ इस बात का भी जायज़ा लेंगे कि माशरा ऐसी ख़वातीन जिनको अंग्रेज़ी ज़बान में स्पिंस्टर्स कहा जाता है को किस नज़र से देखता है। इस्लाम दीन फितरत है, इसीलिए हर आक़िल व बालिग़ शख्स को शादी की ताकीद की गई है ताकि माशरे को बेराह रवी से बचाया जा सके। हाँ, रियायत की गुंजाइश हो सकती है अगर ये अंदेशा गालिब हो कि शादी के बाद किसी शख्स या उसके होने वाले शरीक सफ़र की ज़िंदगी में बेहतरी की जगह ख़राबी पैदा हो जाएगी। चंद सदियों कबल मगरिब में स्पिंस्टर की इस्तिलाह ऐसी ख़वातीन के लिए इस्तेमाल होती थी जो मर्दों के हाथों अपने रोज़गार गंवा बैठने के खौफ से शादी नहीं करती थीं। फिर गाहे गाहे हुकूक़ निस्वां की तहरीकों में शादी मुखालिफ इशारे भी मिलने लगे। 19वीं सदी की अमरीकी नावलिगार लुइसा मे अल्कॉट, जिनको अपने नावल लिटिल विमेन की वजह से काफ़ी शोहरत मिली, उन्होंने लिखा, हुर्रियत और मोहब्बत यानी लिबर्टी और लव में से हमारे लिए हुर्रियत बेहतर शौहर है, और मुसन्निफ़ा ने ताहयात शादी भी न की। हमारे यहाँ शादी से बेजारगी का इजहार करने वाली किसी किस्म की तहरीक तो नज़र नहीं आती, अलबत्ता पिछले दिनों ख़वातीन मार्च में एक नारे ने लोगों की तवज्जो अपनी जानिब ज़रूर मबजूल करवाई। प्लेकार्ड पर तहरीर था, मेरा जिस्म मेरी मर्जी। यकीनन इस नारे पर काफ़ी बहस हुई और सही भी हुई। अगरचे इस नारे का जो पैगाम एक पुख्ता जहन तक जाता है वो ये है कि मेरा जिस्म का कोई और इस्तेहसाल नहीं कर सकता, जबकि गैर पुख्ता जहन इस तरफ भी जा सकता है कि मेरे जिस्म को जिस तरह मैं चाहूँ इस्तेमाल करूँ। और इसी वजह से इस नारे पर कड़ी तनकीद भी हुई, क्योंकि नाक़दीन की नज़र में इस नारे में गो अपने जिस्म की हद तक मगर अखलाकी तौर पर गैर मुनासिब रवैये इख्तियार करने के पैगाम का शाइबा नज़र आता है। मेरा ख्याल है कि अगर इस नारे की दोनों सतूर के बीच में एक लाइन का और इजाफा कर दिया जाता तो शायद इतनी तनकीद न होती और पैगाम भी मुतालिकीन तक बखूबी पहुँच जाता। और नई लाइन के इजाफे के बाद ये नारा क्या होता? ये नारा होता, मेरा जिस्म खुदा की अमानत और मेरी मर्जी। हमारे माशरे में मुतवस्सित तबका इस मसले का ज़्यादा शिकार नज़र आता है, क्योंकि ख़ानदानी वक़ार, माशरती अदाब और हयादारी के असूलों के बायस लड़कियां अपनी शादी का मामला कुलियतन घर वालों पर छोड़ देती हैं, और घर वाले ज़ात, बरादरी, माशी इस्तेकाम, तालीम वगैरह के छन्नों में छानते छानते अक्सर उम्मीदवारों को मुस्तरद करते चले जाते हैं और वक्त हाथ से निकल जाता है। दूसरी जानिब कई लड़के वाले भी अपने बेटे के लिए दुनिया में ही हूर तलाश कर रहे होते हैं और कुछ को किसी नवाबजादी की तमन्ना होती है। इसी किस्म की सूरत हाल को हम एक पैरोडी की शक्ल में पेश करेंगे, जिसमें दो बहनें आपस में गुफ्तगू कर रही हैं। ओरिजिनल सॉन्ग मैडम नय्यरा नूर ने गाया था फिल्म फूल मेरे गुलशन का के लिए। बहुत ही सुरीला और मशहूर कुन गीत है। मैं तजवीज़ करूँगा कि पहले ये गाना सुनने, इसका लिंक हमने प्रोग्राम के आखिर में डाला हुआ है, लेकिन इस वादे के साथ कि वापस आकर मेरी बेसुरी आवाज़ में ये पैरोडी भी सुननी पड़ेगी। सोच सराय के तारुफी एपिसोड पर हमें आपके बहुत से पैगामात मौसूल हुए हैं। हमारी काविश को सराहने और पसंद करने का बेहद शुक्रिया। जिन दोस्तों ने हमें प्रोग्राम बेहतर बनाने के लिए कीमती मशवरे इनायत किए हैं, हम उनके बेहद मशकूर हैं। यहाँ एक बात दोबारा वाज़ेह कर दें कि सोच सराय एक वसी प्लेटफॉर्म है और इसके मौज़ूआत की रेंज घर की मुर्गी से लेकर दूर की कौड़ी तक फैली हुई है। आपसे दरख्वास्त है कि हमारी हौसला अफजाई के लिए अपने कमेंट्स भी भेजते रहिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए।
تو ہی بتا اچھی بہن کیوں نہیں ہوتا تیرا لگن تو ہی بتا اچھی بہن کیوں نہیں ہوتا تیرا لگن اتنی پیاری بہن ہماری جیسے شہزادے کی دلہن تو ہی بتا اچھی بہن ایف اے ہوں ڈاکٹر تو نہیں ہاتھ میں کوئی ہنر تو نہیں ایف اے ہوں ڈاکٹر تو نہیں ہاتھ میں کوئی ہنر تو نہیں ابا بھی افسر تو نہیں کوئی بڑا سا گھر تو نہیں بھیا ہی گر کچھ کر لیتے باقی ہوتی کوئی کرن تو ہی بتا ننھی بہن کیا تیری جو کہانی ہے مجھ کو بھی دہرانی ہے کیا تیری جو کہانی ہے مجھ کو بھی دہرانی ہے نہیں تجھے میں پڑھاؤں گی دنیا سے لڑ جاؤں گی جن شعلوں میں جلتی ہوں تجھے نہ چھو پائے وہ اگن چپ ہو جا پیاری بہن تو ہوگی قسمت کی دلہن یعنی تعلیم اور وہ بھی فائدہ مند تعلیم لڑکیوں کے لیے بہت ضروری ہے تاکہ ایسی کسی صورتحال میں وہ اپنا بوجھ خود اٹھا سکیں اور آنے والے ماہ و سال کے لیے بھی کچھ بندوبست کر سکیں۔ یہ مسئلہ تو ہمارے درمیان موجود ہے ہی تو اس کی شدت میں کمی کے لیے اب کیا کیا جا سکتا ہے؟ سب سے پہلے تو میرے خیال میں اگر لڑکی کے گھر والے کوئی رشتہ رد کرنے سے پہلے لڑکی کی رائے بھی لے لیا کریں تو شاید اس مسئلے میں کچھ کمی دیکھنے میں آئے۔ جی ہاں بالکل، لیکن اگر آس پاس ایسی خواتین ہیں اور اگر آپ کے خیال میں ان کی شادی اب بھی ہو سکتی ہے تو کوشش ضرور کرنی چاہیے۔ اگر کوئی انہیں اپنی دوسری بیوی کی حیثیت دینا چاہے تو بھی؟ ہاں میرا تو یہی خیال ہے۔ اچھا ویسے وہ آپ کی ایک سہیلی ہے نا جو پچھلے مہینے ملنے آئی تھیں ان کی بھی شادی نہیں ہوئی نا؟ وہ ریشما؟ جی ہاں وہی۔ آپ کی اطلاع کے لیے عرض ہے وہ اپنی شادی کا بلاوا دینے ہی آئی تھی اور اب آپ بھی لائن پر آ جائیں، میرا مطلب ہے پروگرام پہ آ جائیں۔ اب تک ہم نے ایسی خواتین کی بات کی ہے جو مالی اعتبار سے کمزور سفید پوش خاندان سے تعلق رکھتی ہوں، لیکن بہت سی خواتین خود اپنے اختیار سے شادی نہ کرنے کا فیصلہ بھی کرتی ہیں۔ اس کے محرکات ذاتی بھی ہو سکتے ہیں اور ان کے گھر کا ماحول یا حالات بھی ہو سکتے ہیں۔ مشہور ڈرامہ نگار حسینہ معین صاحبہ جنوبی کوریا کی سابق صدر پاک گن ہے، ایمی ایوارڈ ونر امریکی اداکارہ ایڈی فالکو چند ایسی خواتین ہیں جنہوں نے شادی نہیں کی اور اپنے کیریئرز میں بے مثال کامیابی بھی حاصل کی۔ لیکن ایسی خواتین کی بھی تو کمی نہیں ہے جو شادی شدہ ہونے کے باوجود کامیاب ہیں۔ جی ہاں بالکل صحیح کہا آپ نے، ہر شخص اپنے حالات کے تناظر میں ہی فیصلہ کرتا ہے اور پرعزم لوگ بالکل ہی خطرہ مول لینا نہیں چاہتے کہ ان کا کوئی فیصلہ ان کے مقصد کے حصول اور اس مقصد کو آگے بڑھانے کی راہ میں رکاوٹ بنے۔ اس کی ایک بڑی مثال محترمہ فلورنس نائٹنگیل کی ہے جو جدید نرسنگ شعبے کی بانی کہی جاتی ہیں۔ انہوں نے بھی شادی نہیں کی اور اپنی ساری زندگی نرسنگ کے شعبے کو فروغ دینے میں گزاری۔ بہرحال وجہ جو بھی ہو، معاشرے کے ہر فرد کو چاہیے کہ وہ غیر شادی شدہ خواتین کو بھی ایسا ہی احترام دیں جیسا اپنے گھر کی بڑی خواتین کو دیتے ہیں۔
قریبی لوگوں کو چاہیے کہ دنیاوی امور میں ان کا ہاتھ بٹائیں یا کم سے کم اچھا مشورہ ہی دے دیا کریں۔ اور میری آپ سب سے اور خاص طور پر خواتین سے یہ گزارش ہے کہ پلیز پلیز ہمدردی کے نام پر اپنی ان بہنوں کی دل آزاری نہ کیا کریں۔ اور اس کے ساتھ ہی آپ اجازت دیں، اللہ حافظ۔